ईरान की जानिब से तो सिर्फ दावा सामने आया था, लेकिन अब पेंटागन ने तस्दीक कर दी है और अमरीकी मीडिया पर कोहराम मच चुका है। ईरान ने अमरीका के फौजी मार दिए। अमरीकी फौजियों की हलाकत, ईरान के तबाहकुन हमले, अमरीकी एयर डिफेंस सिस्टम की नाकामी इस वक्त चीख चीख कर डोनाल्ड ट्रंप का इम्तिहान ले रही है और अब ईरान से बदला लेने की बाज़गश्त है। ट्रंप ने हंगामी इजलास बुला लिया है और अब शायद जंग एक खतरनाक रुख इख्तियार करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। इतवार 19 जुलाई 2026 का आगाज़ हो चुका है। रात के पिछले पहर में आपसे मुखातिब हूं। नाज़रीन कराम, जंग एक इंतहाई डिफरेंट किस्म का रुख इख्तियार कर चुकी है। ईरान के सुप्रीम लीडर मुज्तबा ख़ामनेई की जानिब से भी एक बयान सामने आया है और जो मफाहमती याददाश्त थी, जो मुआहिदा था, उसके मनसूख होने की उन्होंने तस्दीक कर दी है, फाइनल ठप्पा लगा दिया है। और अब सिचुएशन जो है वो एक डिफरेंट तर्ज पर जाएगी। अब खुली जंग है, अब फुल फ्लेज वॉर है और अब शायद ये जंग रुक भी ना सके। ये मैं आपको कोई रेटरिक या कोई सनसनी नहीं, बल्कि एनालिसिस जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, और ईरान ने भी अपने फ़ौजियों की शहादत के बदले के हवाले से ये क्लेम किया कि हमने जॉर्डन में, उर्दन जो कि अहम तरीन इत्तहादी है ना सिर्फ अमरीका का बल्कि इसराइल का भी, उसकी सरजमीन पे ईरान ने ताबड़तोड़ हमले किए, वहाँ पर अमरीकी अड्डों को हिट किया। ईरान ने ये कहा कि हमने फाइटर जेट्स भी तबाह किए हैं, लेकिन असल चीज़ ये है कि यूएस सर्विसमैन, अमरीका के फ़ौजियों का मारे जाना इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप का इतना बड़ा इम्तिहान है कि आप लिटरली अंदाज़ा नहीं कर सकते इस मामले की संगीनी का, कि ये डोनाल्ड ट्रंप की पॉपुलैरिटी का कैसा भुरकस निकाल चुका है। और शायद अब इसीलिए डोनाल्ड ट्रंप को सिर्फ पावर प्लांट्स और ब्रिजेस से आगे बढ़ना पड़े। दुनिया के तमाम तर बड़े कैपिटल्स में इस वक्त तशवीश पाई जा रही है, हंगामी कॉल्स हो रही हैं, पाकिस्तान से राब्ते शुरू कर दिए गए हैं कि जी इस मामले को क्या रोका भी जा सकता है या नहीं। और इम्कानात यही है कि अब शायद यहाँ से मामलात जो है वो मफाहमत की तरफ वापस ना जाएं। ईरान के नए सुप्रीम लीडर की स्टेटमेंट भी एनालाइज करते हैं, पिछले चंद घंटों की डेवलपमेंट्स भी। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें और हो सके तो इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। नाज़रीन कराम, ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा ख़ामनेई ने कहा है कि ईरान के साथ मुआहदे की बार बार खिलाफ वर्जी से ज़ाहिर होता है कि अमरीकी सदर के दस्तखत बेवक़्त भी हैं और बेमानी भी। ईरान के सरकारी नशरियाती इदारे के मुताबिक अपने तहरीरी बयान में ईरानी सुप्रीम लीडर ने कहा कि आज एक बार फिर अमरीका ने अपना हकीकी चेहरा दुनिया के सामने जाहिर कर दिया। जराइम और वादा खिलाफियों का ये स्याह बाब अमरीका की बेईमानी, गैर माकूल रवैये, नाकाबिले एतमाद होने और बदनीयती का एक और नाकाबिले तरदीद सबूत है। ईरानी सुप्रीम लीडर ने कहा कि जबर, आमराना तर्ज़े अमल और जुल्म अमरीका के नज़रिए और पॉलिसी का नाकाबिले तकसीम हिस्सा है। मुज्तबा ख़ामनेई ने कहा कि अमरीका की जानिब से ईरान और अमरीका के सुदूर के दरमियान तय पाने वाली मफाहमती याददाश्त के हवाले से मुआहदे की बार बार खिलाफ वर्जियों ने एक बार फिर एक बुनियादी हकीकत वाज़े कर दी है कि अमरीकी सदर के दस्तखत बिल्कुल बेवक़्त हैं और उनकी कोई हैसियत नहीं। ईरानी सुप्रीम लीडर ने कहा कि अमरीका तनाज़े को मज़ीद बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, जिसके नतीजे में उसे मज़ीद भारी कीमत और मज़ीद ज़िल्लत उठाना पड़ेगी। अमरीका को ये जान लेना चाहिए कि ईरान ने उसके लिए ऐसे सबक तैयार कर रखे हैं जिन्हें वो कभी फरामोश नहीं कर सकेगा। यानी अभी कुछ ऐसे सरप्राइजेस भी हैं जो ईरान ने तैयार किए हैं और वो यूनाइटेड स्टेट्स के वहमो गुमान में भी नहीं है। उन्होंने कहा कि इस नाजुक मरहले पर हम सबसे अहम तकाज़ों में से एक ये है कि हर सतह पर कौमी यकजहती को बरकरार रखा जाए और अपने वतनी अजीज़ की इज़्ज़त, वक़ार और ख़ुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। ईरानी अवाम और हुक्काम बाहमी इख्तलाफात में पड़ने से इज्तनाब करें। ईरानी अवाम अपने हुक्काम और रहनुमाओं पर भरोसा कायम करें। अब ये मैसेज उन्होंने दिया है कि एक बड़ा नाजुक मरहला है और जंग शायद अब एक इंतहाई ख़तरनाक रुख इख्तियार कर जाए, तो अब ज़रा इत्तेहाद के साथ अवाम और हुक्काम जो हैं वो आगे बढ़ें। उन्होंने कहा कि अमरीका जंगें फैलाना चाहता है, अमरीका पर भरोसा नहीं कर सकते। गुरूर, खुद पसंदी और खूंखारी अमरीका के वतीरे हैं। अच्छा, अब नाज़रीन कराम, जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि अमरीकी सेंट्रल कमांड ने भी एतराफ़ कर लिया। इससे पहले ईरान सिर्फ क्लेम कर रहा था कि उर्दन के बेसेस जो हैं, वहाँ पर उर्दन की सरजमीन पर मौजूद यूनाइटेड स्टेट्स के जो बेसेस हैं उनको ईरान ने हिट किया है। और ईरान ने कहा कि हमने फाइटर जेट्स भी तबाह कर दिए हैं, अमरीका के फ़ौजी भी मारे गए हैं और इस हालिया तनाज़े में ईरान के कुछ फ़ौजियों को हिट करके यूनाइटेड स्टेट्स की इन स्ट्राइक्स के अंदर शहीद किया गया था। तो
ایران نے کہا کہ ہم نے اس کا بدلہ لے لیا ہے۔ سینٹ کام کافی دیر اس پر خاموش رہا، کافی گھنٹے اس پر خاموش رہا، لیکن اب اعتراف کر لیا گیا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، امریکہ ہل جاتا ہے اگر ایک امریکی فوجی بھی اس طرح سے مارا جائے۔ یہ کوئی نیچرل ڈیتھ نہیں ہے، یہ کامبیٹ میں ایران کی طرف سے ہٹ کر کے ایئر ڈیفنس سسٹم ناکام، آپ روکنے میں ناکام۔ اور اس سے پہلے یہ خبر بھی آئی تھی کہ امریکی کچھ فوجیوں نے اپنے حکام کو کہا ہے کہ بھئی آپ نے ہمیں ایران کے سامنے ڈال دیا ہے، ایئر ڈیفنس ہے، کوئی نہیں، بچنے کا طریقہ ہے، کوئی نہیں، آپ انہیں مار رہے ہیں، وہ ہمیں مار رہے ہیں، ہم تو مریں گے۔ یہ تک خبر آئی تھی کیونکہ کچھ فوجی پچھلے ایک اٹیک میں کچھ گھنٹے پہلے بال بچے تھے۔ اور ایون ایران ان جگہوں کو بھی ہٹ کر رہا ہے۔ ایمرجنسی کے لیے دو تین چیز ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے ارلی وارننگ ریڈار، ایران نے سب سے پہلے اسے تباہ کیا۔ اس کے بعد ایک انہوں نے ایمرجنسی اسمبلی ایریا بنایا ہوتا ہے کہ جی حملہ ہو گیا تو آپ نے ادھر اکٹھے ہونا ہے، ایران نے اس کو بھی ہٹ کر دیا۔ تو ایران کے پاس ایگزیکٹ ڈیٹیل، مائنیوٹ ڈیٹیلز تک ہیں کوارڈینیٹس کی، جو کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے لیے بلا شبہ ایک چیلنج بھی ہوگا۔ اب امریکی فوج کی سینٹرل کمانڈ نے اردن میں ایران کے بیلسٹک میزائل حملوں میں اپنے 2 فوجیوں کی ہلاکت اور متعدد کے زخمی ہونے کا اعتراف کر لیا۔ متعدد میں کیا فگر ہے؟ نو ون نوز۔ سینٹ کام کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ 17 جولائی کو اردن میں امریکی سینٹرل کمانڈ اور اس کے اتحادی دستے ایرانی بیلسٹک میزائلوں اور ڈرون حملوں کے خلاف دفاع کر رہے تھے، اور اس دوران 2 امریکی فوجی ہلاک ہو گئے جبکہ 1 امریکی فوجی تاحال لاپتہ ہے۔ اب یہ لاپتہ کی سمجھ نہیں آ رہی، اس سے یہ سمجھ آتی ہے کہ بہت بڑے لیول پہ تباہی ہوئی ہے، کیونکہ یہ کوئی فائرنگ کر کے تو اٹیک ہے نہیں کہ ایرانی ساتھ لے گئے، میزائل مارا ہے ایک جگہ پہ، اور اگر وہاں پر آپ کو ایک فوجی کا پتہ ہی نہیں چل رہا کہ وہ زندہ ہے، زخمی ہے، کہاں پر گیا، اڑ کے تو کہیں نہیں جانا، تو اس میں یہ سمجھ آتی ہے کہ شاید بہت بڑی تباہی ہوئی ہے۔ بیلسٹک میزائلوں نے جو امپیکٹ ڈالا ہے وہ اتنا تباہ کن ہے کہ امریکہ کو سمجھ نہیں لگ رہی کہ فوجی گیا کہاں۔ سینٹ کام کے مطابق 4 امریکی فوجیوں کو طبی امداد کے لیے اردن کے اسپتالوں میں منتقل کیا گیا، تاہم انہیں علاج کے بعد فارغ کر دیا گیا، جبکہ معمولی زخمی ہونے والے دیگر اہلکاروں کا بھی معائنہ کیا گیا اور وہ دوبارہ اپنی ذمہ داریاں سنبھال چکی ہیں۔ سینٹ کام نے کہا کہ ہلاک امریکی فوجیوں کے اہل خانہ کو باضابطہ طور پر اطلاع کے 24 گھنٹے بعد فوجیوں کی شناخت جو ہے وہ ظاہر کی جائے گی۔ یعنی یہ امریکہ کا ایک طریقہ ہے کہ وہ پہلے فیملی کو اطلاع دیتے ہیں، 24 گھنٹے بعد تصاویر بھی جاری کریں گے، ان کے نام بھی جاری کریں گے۔ اور ٹرمپ کے لیے یہ 2 تابوت کافی بھاری پڑنے جا رہے ہیں، کیونکہ امریکہ میں پہلے یہ تاثر تھا کہ یہ امریکہ کی جنگ نہیں ہے، تو ٹرمپ نے اب یہ دوبارہ شروع کی ہے۔ نومبر میں مڈ ٹرم الیکشنز آ رہے ہیں، تو یہ کافی ایک بڑا پریشر ہوگا۔ اور ایرانی پاسداران انقلاب جو ہے انہوں نے بھی امریکہ کی جو الازرق ایئر بیس ہے اسے نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا تھا، اور ایران نے کہا تھا کہ اس بیس پر 2 فائٹر جیٹس اور ہم نے 3 امریکی طیارے تباہ کیے ہیں۔ حملے میں بیس پر فائٹر جیٹ کے شیلٹرز اور پارکنگ ریمپ جو ہے اس کو بھی ہٹ کیا ہے۔ اور روسی میڈیا نے یہ بھی کہا تھا کہ اس حملے سے پہلے امریکی فوجیوں کا انخلاء جو ہے وہ نہیں کرایا گیا تھا۔ تو روسی میڈیا کی اس خبر کی وجہ سے بھی یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ سیکیورٹی لیپس ہے، ارلی وارننگ کا آپ کا سسٹم کہاں گیا، آپ یہاں سے اپنے فوجی ہٹا سکتے تھے، اور اس کے اوپر اب امریکہ میں بات ہو رہی ہے۔ اب ناظرین اکرام، فاکس نیوز سے لے کر امریکہ کے تمام ٹی وی چینلز پہ صرف ایک خبر چل رہی ہے، اور وہ امریکی فوجیوں کے مارے جانے کی ہے۔ اب اس سب کے اندر یہ بھی بتا رہے ہیں ناظرین اکرام فاکس نیوز میں کہ فاکس نیوز رپورٹ کر رہا ہے، اور یہ ٹرمپ کے بڑا قریب ہے، کہ ٹرمپ از نو ڈاؤٹ مانیٹرنگ دس سچویشن فرام نیو جرسی سے ڈونلڈ ٹرمپ براہ راست اس سچویشن کو مانیٹر کر رہا ہے ہنگامی اجلاس میں، اور امریکہ کسی بھی لمحے رسپونڈ کر سکتا ہے۔ ایران جو ہے اس کے حوالے سے اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ امریکہ ایران پر اب شاید بڑی ریٹیلیٹری سٹرائکس کرے اور بڑے پیمانے پر کچھ حملے کرے، لیکن سوال وہی ہے کہ کیا امریکہ جو ہے اس کے حملوں کے بعد ایران چپ کر جائے گا، یا ایران اس سے بھی زیادہ بڑے حملے کرے گا، اور کیا امریکی فوجیوں کے اس طرح سے نشانہ بننے کا سلسلہ جاری رہے گا؟ اور اب تو ایسی فوٹیجز بھی ہیں جو شاید یوٹیوب کی پالیسی کے مطابق نہ ہو، تو اس لیے اس طرح سے آپ کے سامنے ہم نہ رکھ پائیں، لیکن اس تباہی اور یہاں پر جو میزائلز آ کر ہٹ کر رہے ہیں، امپیکٹ ڈال رہے ہیں، ایئر ڈیفنس انہیں روکنے میں ناکام ہو رہا ہے، ان کی تباہی کے مناظر بہت خطرناک ہیں، اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیٹکس کے لیے بھی اس سے زیادہ خطرناک ہیں۔ یہ ڈیولپمنٹس تھیں جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔